पक्का सुन्नी है, आले सुन्नत वल जमात में से है। और जो कुरान और सुन्नत से भागेगा, इजमा से भागेगा, कभी फलाने बुजुर्ग की किताब, कभी फलाने बुजुर्ग की किताब, आज ही तो तुम हमारे सामने फंसे हो, हमने तो मनती मानी है खुदा के सामने, कभी हमारे मुकाबले में आओ। तुम्हारा यही वतीरा होता था, मुनाजिर लिख दिए और भागने की पूरी पूरी कोशिश की। आज अवाम उन्नास जान लेंगे कौन कुरान और सुन्नत से भागता है और कौन शरी दलाल से भागता है। आज खुद ब खुद इस बात की वजाहत हो जाएगी। और दूसरी बात, मौलाना को किसने बताया है? अपना दावा हमारे पास, हमारा लिखा हुआ दावा है आपके पास, खोलें उसे, देखें, देखें जरा, देखें। मैं आपकी उस बात की और इल्जाम की तर्दीद करना चाहता हूं जो बार बार आप कह रहे हैं। आप सुन्नी होना साबित करें कि कुरान इसकी कोई एक किताब में से ये लिखा हो, 1400 सालों में से ये लिखा हो कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी कब्र में मुर्दा है। ये किसने लिखा है? किसने लिखा है? किसने लिखा है? देखो जरा, हमारी तरफ से जो हमारा मसलक लिखा गया है ये सामने मौजूद है। इसमें मैयत के लफ्ज हैं। अगर मैयत के लफ्ज होंगे तो इंशाअल्लाह अज़ीज मैं आपकी भी पूरी ठिकाई करूंगा इस मसले पर। अभी आएंगे इंशाअल्लाह, दावे पेश करेंगे तो मैं ठिकाई कर दूंगा आपकी, और पता चल जाएगा कि आपका मसला क्या और हमारा मसला क्या है। बार बार मैयत के कि अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी कब्रों में मुर्दा हैं, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी कब्रों में मुर्दा हैं। हमें कहते हैं ये बात साबित करो। ये कहां लिखी हुई है? हमारे तरफ से जो पेश किया गया हमारा दावा कहां लिखी है? कहां? खामोश रहें। आपको किसने कहा है खामोश रहें? 5 मिनट मेरे हैं, खामोश रहें, आपको बोलने की इजाजत नहीं। इंतजामिया मौजूद है, खामोश रहें, आप खामोश रहें। आपके सवालों का जवाब देने के लिए ही आपको टाइम दिया गया है मौलाना, इसलिए अभी सबर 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 जरा सबर सबर। हाँ जी, तो हमारी तरफ से फिर पहली बात जो निस्बत की बात है, मैंने कहा मुतनाज़ा फी है। आज जब कुरान और सुन्नत और इजमा से यानी दलाल शरिया से हम दो फरीकों में से कोई फरीक भी अपना मसलक साबित कर देगा, खुद ब खुद निस्बत मुतय्यन हो जाएगी कि कौन सुन्नी है, कौन आले सुन्नत वल जमात में से है और कौन बिदती और जाल और गुमराह रास्ता रखता है। ये खुद ब खुद आज वाज़ेह हो जाएगा। एक बात। दूसरी बात, मैं फिर कहता हूं आपने ये काम कोई नहीं करना, लेकिन हमने ये काम किए बगैर अभी आपको छोड़ना भी नहीं है। इस मुनाजरा के अंदर फरीकैन अपने अपने मौक़िफ़ को साबित करने में कुरान मजीद के, हदीस मुतवातिरा और इजमा के पाबंद हों। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मौलाना निस्बत मुतनाज़ा फी है, यही तो मसला हल करना चाहते हैं। निस्बत मुतनाज़ा फी है कि आप सुन्नी हैं ये मैं सुन्नी, आप देवबंदी हैं ये मैं देवबंदी, यही तो मैं हल करना चाहता हूँ। मैंने वही हल करने के लिए तो हवाला पेश किया था, आप भी कर दें। वही निस्बत मैं हल करना चाहता हूँ, आप फिर उसी को मुतनाज़ा फी बनाना चाहते हैं। हजरत भागने नहीं दूंगा, आज बताऊंगा कि सुन्नी कौन है और देवबंदी कौन है, और बताऊंगा क्या पता चल चुका है, अल्लाह के शुक्र है। अच्छा, एक बात मौलाना को बड़ा शौक है कि 1400 साल के उलमा के बारे में अब ये फैसला करना चाहते हैं कि सुन्नी कौन है उनमें। अलियाज़ बिल्लाह। कहते हैं कि जो कुरान देखें, अहले सुन्नत वल जमात कोई आज से नहीं 1400 साल से चले आ रहे हैं, उनके नजरियात भी किताबों में मौजूद हैं। अहले सुन्नत वल जमात के, अहले सुन्नत वल जमात 1400 साल से चले आ रहे हैं। मौलाना आपने नहीं फैसला करना कि कौन सुन्नी है कौन सुन्नी नहीं, कौन देवबंदी है कौन उलमा देवबंद में से नहीं। मैं कहता हूं कि जो अहले सुन्नत वल जमात पहले गुजर चुके हैं उनके नजरियात अगर आपके नजरियात होंगे तो आप भी सुन्नी। जो उलमा देवबंद पहले गुजर चुके हैं वो नजरियात अगर आपके भी होंगे तो आप भी देवबंदी, अगर नहीं है तो मान लेना मैं देवबंदी नहीं हूं। और अगर नहीं है वो अहले सुन्नत वाले नजरियात तो मान लेना ये आप अपने पास तराजू ना लेके बैठ जाए कि मैंने 1400 साल के बारे में फैसला करना है कौन सुन्नी है कौन सुन्नी नहीं। मौलाना वो उलमा आपसे बढ़ करते कुरान पाक को समझने में। मैं यही कहता हूं कि जैसे कुरान उन्होंने समझा वैसे आप मान ले, अपना मन गढ़ंत मफहूम ना सिखाए लोगों को। कुरान पाक जैसे उन्होंने समझा, अहले सुन्नत ने जैसे समझा है, जैसे उलमा देवबंद ने समझा है, मैं ये कहता हूं कि आपकी समझ गलत है, उलमा देवबंद की सही है। मैं ये कहता हूं
میں یہ کہتا ہوں کہ آپ کی سمجھ غلط ہے، علماء اہل سنت کی صحیح ہے. جو قرآن پاک کا مفہوم انہوں نے بیان کیا، قرآن پاک کو سامنے رکھتے ہوئے جو عقائد انہوں نے بیان کیے، احادیث مبارکہ کو سامنے رکھتے ہوئے جو عقائد انہوں نے بیان کیے، تو آپ بھی مان لینا. وہ ان کو قرآن نہیں سمجھ آیا تھا؟ کہیں نا آج کہ 1400 سال کے علماء کو قرآن نہیں سمجھ آیا تھا. کیوں نہیں کہتے صاف لفظوں میں؟ کہیں کیوں نہیں کہتے؟ یہ آج اسی لیے نا پردہ ڈالنا چاہتے ہیں اپنے اوپر. یہی آپ ترازو لے کے بیٹھ گئے کہ میں نے 1400 سال کے علماء میں فیصلہ کرنا ہے کون سنی ہے کون سنی نہیں. میں آپ سے نہیں پوچھتا کون سنی ہے کون سنی نہیں، وہ سب کو پتا چل چکا ہے کہ سنی کون ہے، بدعتی کون ہے. آج تو یہ پتا چلے گا کہ بدعتیوں والا نظریہ کس کا ہے. میں ذرا بتاتا ہوں بدعتیوں والا نظریہ کس کا ہے. یہ ذرا، یہ علامہ عینی ہے، یہ علامہ عینی ہے، بدر الدین عینی ہیں بھی حنفی، اللہ کا شکر ہے. آپ بھی اپنے آپ کو حنفی کہتے ہیں. ذرا ان کی سنیے وہ کیا کہتے ہیں کہ بدعتیوں کا نظریہ کس کا تھا. وہ کہتے ہیں کہ وقت تمسک بقولہ، وہ خطبہ صدیق اکبر جو پیش کرنا ہوتا ہے نا انہوں نے، خطبہ صدیق اکبر، وہ کہتا ہے کہ اس سے استدلال کیا ہے من انکر الحیات فی القبر، اس سے دلیل وہی پکڑتا جو قبر میں حیات سے انکار کرتا ہے. اور سنیں اگلی بات سنیں، وہ آگے یہ فرما رہے ہیں کہ وہ ہے کون؟ وہم المعتزلہ. چپ کر جائے. وہم المعتزلہ. حضرت میرا یہ ٹائم شمار نہیں ہوگا، مہربانی کرنا. میں ٹائم اور بھی چاہتا ہوں ان کی طرف اچھا تو نہیں ہوتا. یہ بند کر دیں، صرف دلائل ایک دوسرے کو بیان کریں، للکارے ٹھیک ہے نعرے یہ نہ ہو. نعرہ نہیں لگائے گا کوئی بھی، نعرے نہیں لگائے نعرہ نہیں شروع کرنے دیں مجھے. کریں. اچھا جی حضرت سنیں میری سنیں، بندہ ناچیل کی بھی ذرا سنیں. علامہ عینی رحمۃ اللہ علیہ فرما رہے ہیں وہ حنفی ہے، اہل سنت ہے. یہ کہیں کہ اہل سنت میں سے نہیں ہے، کہیں کہ علامہ عینی اہل سنت میں سے نہیں ہے. سنی کا حوالہ پیش نہیں کیا، علامہ عینی نے قرآن پر عمل نہیں کیا، علامہ عینی نے حدیث پر عمل نہیں کیا. کہیں نا کیوں نہیں کہتے؟ میں پیش کر رہا ہوں نا اہل سنت کے نظریات. وہ کہتے ہیں کہ جو خطبہ صدیق اکبر پیش کرنے والا ہے نا وہ کون ہے؟ معتزلی. آج وہ اپنے آپ کو سنی کہتا ہے، آج وہ اپنے آپ کو دیوبندی کہتا ہے. وہ تو تھا معتزلی. معتزلہ کے بارے میں تو سب کہتے ہیں گمراہ ہے وہ. اچھا آگے سنیں. علامہ عینی فرماتے ہیں کہ اجاب اہل السنت عن ذلک. اہل سنت ایک منٹ، اہل سنت ان کا یہ جواب دیتے ہیں حضرت جو نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم. سامعین، ناظرین، آپ نے دیکھ لیا ہے کہ صدر مناظر صاحب اپنی پوری پارٹی کو اصل موضوع سے راہ فرار دینا چاہتے ہیں. میں بار بار مطالبہ کر رہا ہوں اصل موضوع پر آؤ اور گفتگو شروع کرو. تمہارے جو حوالہ جات ہیں یہ تم نے پیش نہیں کرنے، یہ حوالہ جات مناظرین نے پیش کرنے. اپنا جو مذہب لکھ کر دیا ہے نا، اس مذہب کو ثابت کرنے کے لیے آپ کے مناظر نے دلیل پیش کرنی ہے. جو ہمارا مذہب ہے ہم نے دلیل کے ساتھ ثابت کرنا ہے. یہ آپ کس راستے پر پڑ گئے ہیں؟ اور پھر ثم معاذ اللہ ثم معاذ اللہ کہتے ہیں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خطبہ پیش کرنا معتزلیوں کا کام ہے. یہ لفظ ہے، خدا کی قسم
یہ لفظ ہیں صدر مناظر صاحب کے، صدر مناظر صاحب کے یہ لفظ ہیں کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا خطبہ پیش کرنا معتزلیوں کا کام ہے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، نقل کفر نہ باشد، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، جو پیش کرنے والا ہے وہ تمہارے ہاں سنی ہے، وہ تمہارے ہاں تو مسلمان ہے نا، شکر کر کے اس کا جو نقل کردہ، اس کی تعلیم جو آج پڑھے وہ تمہارے نزدیک معتزلی ہے۔ میں سوال کرتا ہوں جس نے وہ